कोपन वेगन में बारिश शुरू हुई और फिर उसने रुकने का नाम न लिया। बारिश यूरोप में मामूल है। शायद ही यूरोप का कोई ऐसा मुल्क होगा जिसमें हफ्ते में 2-3 बारिश ना हो। लोग रोजाना घरों से बरसातियां और छतरियां लेकर निकलते हैं। घरों, दफ्तरों और गाड़ियों में भी बारिश से बचाव के बंदोबस्त होते हैं। ये लोग इमारतें भी बारिश, बर्फ और धुंध को जहन में रखकर बनाते हैं, लिहाजा हर बार इनका मामूल है। लेकिन 2 जुलाई 2011 की बारिश नॉर्मल नहीं थी। जीलैंड और ग्रेटर कोपनहेगन में बिजलियां कड़कना शुरू हुई और उन्होंने जमीन हिलाकर रख दी। अगले दिन मामूल हुआ, एक रात में 5000 बिजलियां कड़की थी। ये मामला अगर बिजलियों तक महदूद रहता तो भी शायद परेशानी न होती, लेकिन बिजली के साथ ही आसमान से आबशार की तरह पानी भी गिरना शुरू हो गया। लोगों को यूं महसूस होता था जैसे आसमान पर कोई दरिया बह रहा था और अचानक उसके किनारे टूट गए हों और फिर वो इमारतों के ऊपर गिरने लगा हो। ये सिलसिला 24 घंटे जारी रहा। उस दौरान सड़कें और गलियां पानी से भर गईं। ट्रांसपोर्ट का निजाम दम तोड़ गया। एयरपोर्ट बंद हो गए, ट्रेनें रुक गईं, स्कूल, कॉलेज, शॉपिंग सेंटर्स और फैक्ट्रियां तबाह हो गईं। शहर का सबसे बड़ा अस्पताल भी अपने 550 बेड के साथ पानी में डूब गया। 17वीं सदी का मशहूर किला कैस्टल, जिसे 300 साल के तपड़े तबाह नहीं कर सके, और वो भी इस बारिश के सामने ना ठहर सका। कोपनहेगन का पुलिस और रेस्क्यू का निजाम भी जवाब दे गया और फिर बिजली भी बंद हो गई। चुनाचे वो दिन कोपनहेगन की तारीख के लिए कयामत का दिन था। अगले दिन पानी उतरा तो पता चला शहर में बारिश का 52 साल का रिकॉर्ड टूट गया है। 24 घंटे में 135 मिलीलीटर बारिश हुई। उससे कबल 1959 ईस्वी में 117 मिलीलीटर बारिश रिकॉर्ड हुई थी। शहर का ड्रेन सिस्टम उसको जहन में रखकर बनाया गया था। ये भी पता चला डेनमार्क में पहली मर्तबा क्लाउड बर्स्ट हुए हैं। ये एक नया चैलेंज था। बहरहाल अगले दिन बारिश में कीचड़ ही कीचड़ था, जिससे 6 बिलियन क्रोन, 1 अरब 4 करोड़ डॉलर का नुकसान हुआ। कॉरपोरेशन के 257 वर्कर्स ने दिन रात एक करके सफाई मुकम्मल की, तो ये लोग बीमार हो गए। उनको सांस और जिल्द की बीमारियां हो गई हैं। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, तूफान आया और चला गया, लेकिन वो अपने पीछे ये सवाल छोड़ गया, अगर ये तूफान दूसरी मर्तबा आ गया या मुसलसल आता रहा तो फिर शहर का क्या बनेगा। माहिरीन ने तखमीना लगाया, शहर की निकासी का सिस्टम सिर्फ 100 मिलीलीटर तक बारिश बर्दाश्त कर सकता है, और अगर मुस्तकबिल में कोई ऐसा तूफान आ गया या न्यू नॉर्मल हो गया तो फिर शहर नहीं बच सकेगा। लिहाजा फैसला हुआ, हमने फौरी तौर पर 250 मिलीलीटर बारिश जज़ब और बर्दाश्त करने का निज़ाम बनाना है। हुकूमत ने उसके लिए 2 बिलियन यूरो का बजट मुख्तस कर दिया। डेनिश माहिरीन इकट्ठे किए गए थे। उन्होंने सर्वे किया और 3 दर्जनों पर मबनी सिस्टम बना दिया। सिस्टम के पहले हिस्से का नाम स्पंज पार्क्स था। माहिरीन ने फौरी तौर पर पूरे शहर में दरख्तों के नए ज़खायर लगा दिए। जहाँ जहाँ ज़मीन मौजूद थी वहाँ दरख्तों का ज़खीरा लग गया। शहर के तमाम हिस्सों में छोटे छोटे तालाब भी बना दिए गए। ये स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और खेल के मैदानों को ज़मीन से 10-15 फुट नीचे ले गई। ये मैदान बारिश में पानी के तालाब बन जाते हैं और आधी से ज़्यादा बारिश को स्टोर कर लेते हैं। शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में बोर करके इनके ऊपर रेत और बजरी की तह जमा दी गई है। ये बोर बारिश के पानी को फिल्टर करके ज़मीन की तह में ले जाते हैं। गलियों के साथ साथ जालीदार नालियाँ बना दी गई हैं और ये नालियाँ भी पानी जज़ब करके ज़मीन के अंदर उतार देती हैं। ये सारा सिस्टम स्पंज कहलाता है। इसके बाद हुकूमत ने शहर के मुख्तलिफ हिस्सों के नीचे वाटर टनल्स बना दी। ये टनल्स 3 मीटर चौड़ी और 18 किलोमीटर लंबी है। इनमें हर 8 किलोमीटर बाद एक बड़ा वाटर टैंक आ जाता है। टनल का पानी सबसे पहले टैंक में जाता है, वो भरने के बाद पानी आगे चल पड़ता है। फिर दूसरा टैंक भरता है और फिर उसके बाद तीसरा, और यूं टैंक भरते भरते चले जाते हैं और सैलाब आगे बढ़ता जाता है। ये टनल्स और टैंक 10,000 क्यूबिक मीटर पानी स्टोर कर सकते हैं, जबकि सिस्टम का तीसरा हिस्सा समंदर है। हुकूमत टनल्स का इजाफी पानी समंदर के एक करीबी जजीरे में ले जाती है। वहाँ भी वाटर टैंक बने हुए हैं। पानी पहले इन टैंक्स में जाता है और फिर समंदर में गिरता है। अब यहाँ ये सवाल पैदा होता है, हुकूमत को इतना तरदीद करने की क्या ज़रूरत थी? ये पानी सीधा समंदर में डाल देती। ये नॉर्मल हालात में मुमकिन है, लिहाजा लेकिन बाज़ औक़ात समंदर की लहरें और सतह शहर से बुलंद हो जाती हैं। इन हालात में शहर का पानी समंदर में नहीं फेंका जा सकता। चुनाचे हुकूमत ने पानी पहले जजीरे तक पहुंचाया और फिर इसे समंदर में फेंका ताकि ये शहर में वापस ना आ सके।
یہ سارا سسٹم یقیناً مہنگا ہے، اس پر 2 بلین یوروز خرچ ہوئے ہیں۔ ہم کہہ سکتے ہیں ڈنمارک امیر یورپی ملک ہے، اس کے بعد بھی صرف 60 لاکھ ہے، اس کی آبادی صرف 60 لاکھ ہے، جبکہ ہم ایک غریب ملک ہیں اور ہماری آبادی بھی 25 کروڑ ہے۔ کراچی شہر کی آبادی ڈنمارک سے 3 گنا زیادہ ہے، لیکن اس فرق کے باوجود دونوں ملکوں میں ایک چیز کامن ہے اور وہ ہے انسان۔ ڈنمارک میں بھی ہم جیسے انسان بستے ہیں، ان کا دماغ بھی کل جسم کا 2% ہے، اور ان کو بھی قدرت نے 2 ہاتھ، 2 پاؤں، 2 آنکھیں، 2 کان اور 2 نتنے دے رکھے ہیں، اور یہ وہ لوگ قدرت کی دی صلاحیتوں سے کلاؤڈ برسٹ کا مستقل حل نکال لیتے ہیں، جبکہ ہم ہر سال ایک ہی قسم کی آفت کا شکار ہوتے ہیں، اور ہم نے ابھی پچھلا ملبہ اٹھایا نہیں ہوتا کہ اگلی مونسون شروع ہو جاتی ہے۔ دوسرا، آپ کسی دن کراچی شہر کا آڈٹ کرا لیں، پتہ چلے گا ہم اب تک نالوں اور سیوریج پر کوپن ہیگن سے زیادہ خرچ کر چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود سڑکوں سے پانی ختم نہیں ہو سکا۔ اور تیسری چیز یہ اسپنج پارک جیسے حل ہیں جو قومیں اور ملکوں کو ڈنمارک بناتے ہیں، اور جو لوگ مسائل کو ٹالنے اور مال بنانے کی خواہ میں مبتلا ہو وہ کبھی تیسری دنیا سے باہر نہیں نکل پاتے۔ میں پچھلے دنوں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کو سن رہا تھا، ان کا کہنا تھا ہم نئے سیوریج سسٹم کے لیے پورا شہر کودنا پڑے گا۔ اب سوال یہ ہے ڈنمارک نے کلاؤڈ برسٹ کے بعد پورا شہر کیوں نہیں کھودا تھا؟ انہوں نے کیسے آسانی سے عام پارکوں، گرین بیلٹس اور پانی کی نالیوں کو اسپنج میں تبدیل کر دیا؟ انہوں نے واٹر ٹنلز بھی وہاں بنائے جہاں انہیں شہر کو کودنا نہیں پڑا۔ یہ خالی جگہوں کو ٹنلز اور ٹینک میں تبدیل کرتے چلے گئے اور یوں کام بھی ہو گیا اور شہری بھی کفت سے بچ گئے۔ ہم ایسا کیوں نہیں کر سکتے؟ اس سے زمین میں پانی کی سطح بھی بلند ہو جائے گی، فضائی آلودگی بھی کم ہو جائے گی اور پانی کے ذخائر بھی اکٹھے ہو جائیں گے۔ کارپوریشن اس پانی کو شجرکاری، سڑکیں دھونے اور کاشت کے لیے استعمال کر سکتی ہیں۔ ہم اسی طرح اسلام آباد کے ارد گرد خشک نہر کود سکتے ہیں۔ یہ نہر سرکولر میں ہو، اس کے ساتھ ساتھ رنگ روڈ ہو اور اس رنگ روڈ پر کمرشل ایریاز ہو۔ مونسون میں یہ نہر بھر جائیں گے، اس سے واٹر لیول بھی بلند ہو جائے گا، کاشتکاری بھی ہو سکے گی اور فضائی آلودگی بھی کم ہو جائے گی۔ پرانے زمانے میں ہر شہر اور ہر گاؤں میں پانی کی جوبڑ ہوتے تھے، وہ بارش کا سارا پانی جذب کر لیتے تھے، ڈور ڈنگر انہی سے اپنی پیاس بجھاتے تھے، وہ کہاں چلے گئے؟ دوسرا، شہر اور ہاؤسنگ اسکیمیں بناتے وقت پانی کی اخراج کی گرینڈ اسکیم کیوں نہیں بنائی جاتی؟ میں بچپن سے نالہ لئی سن رہا ہوں، ہر حکومت نے اسے بڑا کرنے اور تجاوزات بنانے کا اعلان کیا، لیکن نالہ لئی ہر بار 10-15 لوگوں کی جان اور 2-4 درجن گھر لے کر گیا۔ ہم ایک ہی بار یہ مسئلہ حل کیوں نہیں کر لیتے؟ کلاؤڈ برسٹ اب ہمارے لیے نیو نارمل ہے، یہ ہر سال ہوں گے۔ ہمارے لیے گلیشیئرز بھی پھٹیں گے اور بارشیں اور سیلاب بھی بڑھیں گے، اور ہمارے ملک میں ہر سال خشک سالی بھی آئے گی، لیکن ہم آنکھیں کھولنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ہم ہر سال ریسکیو اور بحالی میں 200-400 ارب روپے جھونک دیتے ہیں، لیکن مسئلہ حل نہیں کر رہے۔ کیوں نہیں کر رہے؟ کیا صلاحیت کی کمی ہے، ویژن نہیں ہے، یا پھر ہم میں مسائل کے ادراک کی کیپیسٹی نہیں ہے؟ ہم بہت ہی دلچسپ لوگ ہیں۔ ہم ایک طرف ایٹم بم بنانے پر آ جائے تو پوری دنیا کی مخالفت کے باوجود ایٹمی طاقت بن جاتے ہیں، اور دوسری طرف ہم نارمل دنوں میں کراچی کے عوام کے لیے پانی کا بندوبست نہیں کر پاتے اور بارشوں میں ہمارا پورا شہر ڈوب جاتا ہے۔ ہم اسلام آباد جیسے چھوٹے سے شہر کے لیے بھی پانی اور نکاسی آب کا سسٹم نہیں بنا پاتے۔ کیا بلندی اور کیا پستی! میری وزیر اعظم سے درخواست ہے، آپ مہربانی کر کے آبی ماہرین کو اکٹھا کریں۔ ملک میں سینکڑوں ماہرین موجود ہیں، ڈنمارک کی حکومت سے ان کا رابطہ کرائیں، انہیں کوپن ہیگن بھجوائیں، یہ اس سسٹم کا معائنہ کر کے آئیں۔ آپ انہیں جاپان اور چین بھی بھجوائیں۔ چین نے 600 شہروں کو فلڈ فری بنا لیا ہے، جبکہ جاپان اب سونامی کا بھی مقابلہ کر رہا ہے۔ آپ پھر انہیں کراچی، لاہور، حیدرآباد، فیصل آباد، سیالکوٹ اور راولپنڈی کے نکاسی آب کی ذمہ داری دے دیں۔ مجھے یقین ہے ہم 2-3 برسوں میں اپنا پاکستانی سسٹم بنا لیں گے، اس سے ہم بھی بچ جائیں گے اور ہمارا سرمایہ بھی، ورنہ دوسری صورت میں ہم پیاسے مر جائیں گے یا پھر پانی میں ڈوب کر فوت ہو جائیں گے، اور دشمن کو ہمیں مارنے کے لیے کسی بم کی ضرورت نہیں پڑے۔